बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूँ हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। दुआ है रब करीम आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी दुनिया को कोरोना समेत हर किस्म की आफात से महफूज रखें, आमीन। आगाज में आपको बताएंगे मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में कोरोना वैक्सीन नायाब हो गई। लाहौर के एक्सपो सेंटर में वैक्सीन की कमी के बायस शहरियों का रश लग गया। एक्सपो सेंटर के दरवाजे पर धक्कम पेल के बायस वैक्सीनेशन बंद कर दी गई। सिंध में वैक्सीन की कमी के बायस इतवार को सेंटर्स बंद रहेंगे। कोरोना का खौफ लाहक हुआ या तनख्वाहें बंद होने का डर। कोरोना वैक्सीनेशन में दिलचस्पी न लेने वाली अवाम अचानक वैक्सीन लगवाने चौक दर चौक निकल आई। सेंटर्स पर रश लग गया। हर किसी को पहले वैक्सीन लगवाने की जल्दी पड़ गई। ऐसे में बैरून मुल्क जाने वाले भी किसी से पीछे न रहे। वैक्सीन लगवाने के लिए सेंटर्स के बाहर धरने पर बैठ गए। एक्सपो सेंटर में वैक्सीन की महदूद मकदार और ज्यादा रश के बायस बदनज़मी मच गई। एक्सपो सेंटर के दरवाजे पर धक्कम फील हुई। सिक्योरिटी एहलकारों को धक्के दिए गए और शहरी एक्सपो हॉल के दरवाजे तोड़कर अंदर घुस गए। इस मौके पर वैक्सीन का अमल रोक दिया गया। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में कोरोना वैक्सीन की कमी के बायस मुतादिद मराकज में वैक्सीन लगाने का सिलसिला बंद हो गया है। गुजरांवाला में कोरोना वैक्सीन ब्लैक में मिल रही है। सिंध में भी वैक्सीन की कमी के बायस कल वैक्सीनेशन सेंटर्स बंद रहेंगे। मुल्तान और गिरदनवा में वैक्सीनेशन सेंटर्स पर कोरोना वैक्सीन की किल्लत बरकरार है, जिससे बैरून मुल्क जाने वाले अफराद शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। अहमद काशिफ रिपोर्ट करेंगे। मुल्तान और गिरदोनवा में कोरोना वबा से महफूज रहने के लिए वैक्सीनेशन सेंटर्स पर वैक्सीन की अदम दस्तयाबी के बाद ताहाल सूरत हाल में बेहतरी न आ सकी। वैक्सीनेशन सेंटर्स पर आने वाले शहरी वैक्सीनेशन न होने पर मायूस होकर वापस लौटने पर मजबूर होने लगे हैं। बैरून मुमालिक को जाने वाले शहरियों को भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहर भर में कायम वैक्सीनेशन सेंटर्स पर वैक्सीन दस्तयाब नहीं है। महकमा सेहत की जानिब से मौक़िफ़ दिया गया था कि वैक्सीनेशन की अदम दस्तयाबी आर्जी तौर पर है। एक दो रोज में दस्तयाबी को मुमकिन बना दिया जाएगा, लेकिन वक्त गुजरने के बावजूद वैक्सीनेशन सेंटर्स पर वैक्सीन की फराहमी मुमकिन नहीं बनाई जा सकी। मुलाजमत और कारोबार से वाबस्ता बैरून मुमालिक को जाने वाले शहरियों की मुश्किलात भी मजीद बढ़ चुकी हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत जल्द अज जल्द वैक्सीनेशन सेंटर्स पर वैक्सीन की फराहमी को मुमकिन बनाए। दूसरी जानिब महकमा सेहत का कहना है कि आइंदा कुछ रोज में वैक्सीनेशन सेंटर्स पर वैक्सीन की फराहमी मुमकिन बनाने के बाद वैक्सीनेशन के अमल का दोबारा से आगाज कर दिया जाएगा। अहमद काशिफ, सच टीवी, मुल्तान। वैक्सीन की अदम दस्तयाबी के बायस तीना में भी वैक्सीनेशन सेंटर्स को ताले लग गए, जिससे ओवरसीज पाकिस्तानी परेशानी में मुब्तला हैं। रिपोर्ट करेंगे सैयद जुल्करनैन शाह। तहसील तीना में कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर वैक्सीन की अदम दस्तयाबी की वजह से आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से अवाम बिलखसूस बैरून मुल्क जाने वाले मुलाजमत पेशा अफराद को सख्त दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। सच न्यूज से बात करते हुए इनका कहना था, सेंटर में खड़ा हूँ, वैक्सीनेशन सेंटर में। यहाँ पर मेरा भी तीसरा चक्कर है, लेकिन हमें वैक्सीन नहीं मिल रही है। गवर्नमेंट को चाहिए कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए ये वैक्सीन हमें प्रोवाइड करें। मैं अपनी बेटी का वैक्सीनेशन कराने के लिए आया था जीना शहर में, तो लोकल रहायश है हमारी, तो बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि वैक्सीनेशन है नहीं। अवाम को वैक्सीनेशन की आगाही तो मिल गई, मगर हुकूमत वैक्सीनेशन का तसलसल बरकरार रखने में नाकाम दिखाई दे रही है। तहसील तीना में कोरोना वैक्सीन की अदम दस्तयाबी की वजह से न सिर्फ अंदरूनी मुल्क बल्कि बैरून मुल्क जाने वाले अफराद को भी सख्त दुश्वारी का सामना है। कैमरा टीम के साथ सैयद जुल्करनैन शाह, सच न्यूज, दीना। पंजाब के दीगर शहरों की तरह टोबा सिंह में भी कोरोना वैक्सीन की किल्लत के बायस वैक्सीनेशन का अमल रोक दिया गया है। वैक्सीन सेंटर्स बंद होने से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। रिपोर्ट करेंगे सुल्तान सिद्धू। टोबा टेकसिंग में कोरोना वायरस से बचाव के लिए जिला भर में 8 सेंटर बनाए गए, जहां अब तक 2 लाख से ज्यादा अफराद को वैक्सीन लगाई गई। चांद रोज कबल जिला भर के सेंटर में अचानक कोरोना वायरस की वैक्सीन खत्म होने से शहरी शरीर परेशानी का शिकार हैं। दूसरी जानब हुकूमत की जानब से 18 साल से ज्यादा उम्र के अफराद के लिए बोर्ड अवेदा किए गए, मगर वैक्सीन की किल्लत की वजह से सेंटर को ताले लगाकर वैक्सीन का अमल रोक दिया गया है। सीओ हेल्थ काशिफ बाजवा का कहना है कि वैक्सीन खत्म होने की वजह से वैक्सीन का अमल आर्जी तौर पर रोका गया है। जल्द वैक्सीन का अमल दोबारा शुरू कर दिया जाएगा। शहरियों का कहना है कि हुकूमत की जानब से वैक्सीन लगाने का अमल सुस्त रवि का शिकार है। शहरी जलीलो ख्वार हो रहे हैं। 2 दिन हो गए हैं, हम वैक्सीनेशन करवाने के लिए आए हैं। वैक्सीन सेंटर बंद है, क्या करें, धूप इतनी है, गर्मी है, बहुत ज्यादा जलील हो रहे हैं। जहाँ भी जा रहे हैं वैक्सीनेशन नहीं हो रही।
ताले लगे हुए हैं, लिखा हुआ है बाहर के वैक्सीन खत्म है, कल आना, परसों आना। तो शहर में कोरोना वायरस से बचाव के लिए शहरी में मुफ्त मास्क और आगाही सेमिनार का सिलसिला भी जारी है। जिले इंतजामिया की जानब से जनरल बस स्टैंड में दीगर बाजारों में कोरोना SOPs को यकीनी बनाने के लिए खसूसी टीमें भी काम कर रही हैं। कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, तोबा टेक्स। कोरोना की तीसरी लहर का जोर टूटने लगा। मौत और केसेस में कमी होने लगी। मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 27 अमवात जबकि 991 नए केसेस पे रिपोर्ट हुए। मुल्क में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 2.14% रही। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की ताजा तरीन एदादोशुमार के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 1282 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,47,218 हो गई है। पंजाब में 3,44,799, सिंध में 3,31,094, खैबर पख्तूनख्वा में 1,36,819, बलूचिस्तान में 26,529, गिलगित बल्तिस्तान में 5,771, इस्लामाबाद में 82,313, जबकि आजाद कश्मीर में 19,893 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 27 अफराद जाबाहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 21,940 हो गई। पंजाब में 10,615, सिंध में 5,314, खैबर पख्तूनख्वा में 4,257, इस्लामाबाद में 775, बलूचिस्तान में 300, गिलगित बल्तिस्तान में 108 और आजाद कश्मीर में 571 मरीज जान से हाथ धो बैठे। मुल्क भर में अब तक 1,40,72,605 अफराद के टेस्ट किए गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 46,269 नए टेस्ट किए गए। अब तक 8,89,787 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,296 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। लिया में मुहलिक वबा से बचाव के लिए वैक्सीनेशन का अमल जारी है। शहर में कोरोना केसेस की शरह 0 पर जा पहुंची है। रिपोर्ट करेंगे जहूर दुरानी। लिया में इस वक्त कोरोना केसेस की शरह 0 को जा पहुंची। तमाम कोरोना वैक्सीनेशन मराकज पर वैक्सीन लगाने का अमल जारी है। डिप्टी कमिश्नर लिया का इस हवाले से मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था, जी कोरोना की वैक्सीनेशन के हवाले से जिला लिया में वैक्सीन की डोज की किसी किस्म की कोई किल्लत ना है। हमारे पास अगले 3 दिन का बफर स्टॉक मौजूद है। हमारे 16 सेंटर काम कर रहे हैं, जिनमें तमाम DHQ, THQ अस्पताल, रूरल हेल्थ सेंटर्स और जिला काउंसिल हॉल में लिया में 24 घंटे ये वैक्सीन लगाई जा रही है। कोरोना केसेस में कमी की बड़ी वजह शहरियों की जानिब से SOPs पर अमल दरामद के साथ वैक्सीनेशन मराकज में कोरोना वैक्सीन की वाफिद दस्तयाबी और शहरियों का बड़ी तादाद में कोरोना वैक्सीन लगवाना है। कैमरामैन जुबैर लश्करानी के साथ जहूर दुरानी, साथ न्यूज, लिया। पंजाब के अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात की फराहमी सिर्फ दावों तक महदूद है। कच्चा खूह के सिविल अस्पताल में अद्वियात की किल्लत के बायस मरीज महंगी अद्वियात बाजार से खरीदने पर मजबूर है। उमर हयात रिपोर्ट करेंगे। महकमा सेहत पंजाब की जानिब से अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात के दावों तक ही महदूद होकर रह गए। 1 लाख नफूस के लिए बनाए जाने वाला कच्चा खूह देही मरकज सेहत, जिसका शुमार जिला खानेवाल के बड़े अस्पतालों में किया जाता है, मगर बदकिस्मती से शहरियों को बुनियादी सहूलियात देने से कासिर है। अस्पताल की इमरजेंसी, इनडोर, आउटडोर में अद्वियात नायाब हैं। सिर्फ इमरजेंसी में आने वाले मरीजों को चंद अद्वियात मुफ्त फराहम की जा रही हैं, जबकि महंगी और इंतहाई अहम अद्वियात मरीजों को मेडिकल स्टोर से परचेज करना पड़ती है, जिससे अस्पतालों में आने वाले गरीब मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मैं अपना मरीज यहाँ पे सरकारी अस्पताल में लेके आया हूँ। यहाँ पे जितनी भी महंगी अद्वियात हैं और इंसानी जान बचाने वाली अद्वियात हैं वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। गवर्नमेंट के जो मुफ्त अद्वियात फराहमी के दावे हैं वो सिर्फ दावे ही रह गए हैं। हाईकीन ने महकमा पंजाब से मुतालबा किया है कि सरकारी अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात के साथ साथ बुनियादी सहूलियात को यकीनी बनाया जाए। कैमरा टीम के साथ उमर हयात, सच न्यूज, कच्चा खूह। आए रोज इंसानी जानें बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में इजाफे से सिनंदा के शहरी शदीद परेशान दिखाई देते हैं। रिपोर्ट करेंगे चौधरी तारिक अली। इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में रोज रोज इजाफा हो रहा है, जिनमें दिल, शुगर, ब्लड प्रेशर और हेपेटाइटिस की अद्वियात बहुत महंगी हो चुकी हैं, जिनसे मरीजों के साथ साथ उनके गुस्सा भी बहुत ज्यादा परेशान है। इस बारे में पाक पतन के शहरी और मेडिकल स्टोर वालों का कहना है, दिन ब दिन कीमतें बढ़ती जा रही है। मेडिसिन की हर सप्लाई पे जो आ रही होती है उसमें किसी न किसी मेडिसिन की
قیمت بڑی ہوتی ہے. جو کسٹمر ہے وہ ہم سے آگے تکرار کر رہا ہوتا ہے کہ آپ نے پچھلی دفعہ ہمیں اس ریٹ پہ دی تو اس مرتبہ اس ریٹ پہ دے رہے ہیں, مہنگی لگا رہے ہیں. اس حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم وزیر اعظم سے درخواست کرتے ہیں کہ سیاہ خورد و نوش کے ساتھ ساتھ ادویات کی قیمتوں میں بھی کمی کی جائے, کیونکہ ادویات کی بڑھتی قیمتیں غریب عوام کے علاج کی سہولت سے محروم کر رہی ہیں. کیمرہ مین بی کے ساتھ جو تارک علی, سچ ٹی وی, پاکستان. تلا گنگ میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. گھنٹوں بجلی غائب رہنا معمول بن گیا ہے, جس کی وجہ سے کاروباری سرگرمیاں شدید متاثر ہو رہی ہیں. آفتاب ملک رپورٹ کریں گے. تلنگانگ میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے کاروباری طبقہ شدید متاثر ہونے لگا, جس سے ان کے کاروبار مندی کا شکار ہونے لگے. بجلی کی حالیہ لوڈ شیڈنگ سے جہاں کاروباری طبقہ پریشان ہے, وہیں گھریلو صارفین بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں. گھنٹوں بجلی کا غائب ہونا معمول بن گیا, جس سے موجودہ گرمی کی لہر سے ستائے شہری بجلی نہ ہونے کی وجہ سے گرمی سے نڈال ہو رہے ہیں. وابڈہ حکام کو چاہیے کہ گرمی کے اس موسم میں بجلی کو یقینی بنائے تاکہ کاروباری طبقہ اور گھریلو صارفین بجلی کی سہولیات سے فائدہ اٹھا سکیں. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ آفتاب ملک, سچ نیوز, تلنگانگ. کوٹا دو کے یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی, آٹا اور گھی نایاب ہو گیا. شہری مہنگے داموں اوپن مارکیٹ سے خریدنے پر مجبور ہیں. رپورٹ کریں گے اسحاق قاسمی. اسٹور پر آٹا اور گھی غائب ہو گیا. سستی چینی بھی نہ ہونے کے برابر شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. یوٹیلیٹی اسٹور پر آٹا, گھی اور چینی کے کوٹا کو کم کرنے پر عوام کو ملنے والا حکومتی ریلیف بند ہو گیا. آٹا اور گھی ایک ماہ سے یوٹیلیٹی اسٹور پر فراہم نہ ہو سکا. چینی ایک ہفتہ میں 2 بار یوٹیلیٹی اسٹور پر فراہم کی جانے لگی. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے یوٹیلیٹی اسٹور کا کوٹا بڑھائے. رمضان کے بعد سے آٹا کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا. گھی اور چینی بہت کم سپلائی آ رہی ہے. رمضان شریف میں تو ڈیلی بیسس پہ گھی بھی آ رہا تھا, چینی بھی آ رہی تھی, آٹا بھی آ رہا, لیکن عید کے بعد ہمیں یہاں پہ آٹا میسر نہیں ہوا. ہم نے خود بھی دیکھا, ہم سے بھی جب بھی لینے آٹا تو یہاں پہ آیا ہی نہیں ہے. جی ہمارے پاس جو ہے نا گھی اور چینی ہر دوسرے دن آ رہا ہے, اور ہمارے پاس جو چینی ہے وہ تقریباً 400-500 kg ہر دوسرے دن اترتی ہے. اسی طرح گھی جو ہے اس کا 300 پیکٹ ہر دوسرے دن آتا ہے. شہریوں نے اعلی حکام سے فوری نوٹس لے کر یوٹیلیٹی اسٹور پر سستی اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ غریب کو ریلیف مل سکے. کیمرہ مین کاشف علی کے ساتھ اسحاق کاظمی, سچ نیوز, کوٹا دو. مظفر گڑھ میں چند منٹ کی بارش نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول کر رکھ دیا. کئی روز گزر جانے کے بعد بھی گلیوں, محلوں اور بازاروں سے بارش کا پانی نہ نکالا جا سکا. مین ملتان روڈ اور گردنوا کی سڑکوں پر بارش کا پانی تاحال جمع ہے. سمیع اللہ رپورٹ کریں گے. چند منٹ کی بارش نے ہی انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول کر رکھ دیا. مظفر گڑھ اندرون شہر ٹبا کریم آباد مین ملتان روڈ کے اطراف ہی نہیں بلکہ اندرون شہر کی بیشتر گلیوں اور بازاروں میں بھی کئی فٹ بارش اور سیوریج کا پانی جمع ہو گیا. انتظامیہ اطلاعات کے باوجود منظر عام سے ہی غائب. ٹبا کریم آباد کا سیوریج کا سسٹم بہت ہی ناکارہ ہے, آنے جانے والے کو بہت ہی تکلیف ہوتی ہے, بچے ادھر گر جاتے ہیں. ویسے تو پورے مظفر گڑھ کا سیوریج کا سسٹم ناکارہ ہو چکا ہے. جو ہے نا مظفر گڑھ ڈپٹی کمشنر اور وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان اور اعلیٰ حکام سے گزارش ہے, انتہا قسم کی گزارش ہے کہ وہ خدا کے لیے ادھر توجہ دیں. علاقہ مکینوں کو گزرنے میں شدید دشواری کا سامنا, بدبو اور تعفن پھیلنے سے جینا محال ہو گیا. مظفر گڑھ کا سیوریج سسٹم بالکل ناکار ہو چکا ہے, تو یہاں کے شہریوں نے وزیر اعظم پاکستان ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ سے مطالبہ کیا ہے کہ مظفر گڑھ سیوریج سسٹم کو درست کیا جائے تاکہ یہاں کی عوام بھی سکھ کا سانس لے سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سمیع اللہ, سچ نیوز, مظفر گڑھ. بلدیہ وہاڑی کی مبینہ غفلت کے بعد شہر کے متعدد پارکس اجڑ گئے. پارک کے جنگلے ٹوٹ گئے جبکہ قیمتی سامان بھی روزانہ کی بنیادوں پر چوری ہونے لگا ہے. محمد ندیم رپورٹ کریں گے. وہاڑی کی غفلت اور نااہلی کے سبب وہاڑی کے متعدد پارکس اجڑ گئے. ڈپٹی کمشنر ہاؤس کے سامنے پارکس کے جنگلے, اینٹیں اور قیمتی سامان بھی چوری. پارکوں سے روزانہ کی بنیاد پر قیمتی سامان چوری ہونے لگا. بار بار نشاندہی کے باوجود بلدیہ افسران کارروائی سے گریزاں. اس حوالے سے شہریوں کا کہنا ہے روز یہاں سے گزرتی ہے انتظامیہ اور ان کی توجہ نہیں ہے اس پہ. ان کو چاہیے کہ اب جو کورونا ستائے ہوئے لوگ ہیں ان کی تفریح کے لیے یہ پارک انہوں نے بنایا ہے تو اس کو اب آباد کریں, اس میں جو چیزیں چوری ہوں گی ان کو لگوائیں. وہاڑی شہر کے اندر خاص کر ہمارے جتنے بھی افیسر ہے گا سب کا رہائش یہاں پہ ہے گا. ہمارا یہ پارک جو ہے گا بالکل اجڑ گیا. روزانہ میں یہاں سے گزرتا ہوں, دیکھتا ہوں
यहाँ से ग्रिल गायब है, पार्क जो है बिल्कुल वीरान का रहेगा। बल्दिया काम सरकारी अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। अगर डीसी हाउस के सामने पार्क्स का ये हाल है तो बाकी शहर का क्या बनेगा। कैमरामैन राशिद अली के साथ मोहम्मद नदीम लक, सच न्यूज बिहाड़ी। थल के किसान अपने हुकूक के लिए सरापा एहतजाज बन गए। किसानों ने हुकूमत से मुतालबा किया कि थल को आफतज़दा करार देकर ज़राई माइक्रो फाइनेंस बैंकों के कर्जे माफ किए जाएं और जेनेफा सोलर प्रोजेक्ट में मकामी अफराद को शामिल किया जाए। अतानाइच रिपोर्ट करेंगे। जो कि थल के सहराई इलाका पर मुश्तमिल है। यहाँ की सबसे बड़ी फसल चन्ना है। गुज़श्ता कुछ सालों से मौसमियाती तब्दीली के बाद चन्ना की फसल शदीद मुतासर हो रही है। तहसील चुबारा के किसानों की कसीर तादाद ने मजदूर लीडर गुलाम मुस्तफा लोहार की क़यादत में एहतजाज करते हुए आला हुकाम से मुतालबा किया है कि तहसील चुबारा को आफतज़दा करार देकर ज़रई और माइक्रो फाइनेंस बैंकों के कर्जे माफ किए जाएं और जेनेफा सोलर पावर प्रोजेक्ट में मकामी अफराद को भर्ती किया जाए ताकि थल के वासियों की मुआशी हालत को सहारा मिल सके। गरीब लोग के जिनकी ना फसलें हुई, कहत की वजह से, टिड्डी दल की वजह से उनकी फसलें सारी तबाह हो गई। बैंकों से उन्होंने कर्जे लिए और आज लोग इतने तंग हैं, खुदकुशियां हो रही हैं, फाकू से लोग मर रहे हैं। मुकर्रिरीन ने कहा कि अगर इनके जायज मुतालबा तस्लीम न किए गए तो एहतजाज का दायरा वसी करते हुए सीएम हाउस और पंजाब असम्बली के सामने एहतजाजी कैंप लगाए जाएंगे। सच न्यूज दोबारा। इलाकाई खबरनामे में वक्त हुआ है ब्रेक का। बन्नू में बिजली चोरों की शामत आ गई। बिजली चोरी करने वाले 15 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। मुतअद्दिद अफराद के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी गई। सलमान खान रिपोर्ट करेंगे। बन्नू में बिजली चोरों की शामत आ गई। वापडा जिले इंतजामिया और पुलिस ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए कमर्शियल प्लाजो, घरों और निजी स्कूलों की गैर कानूनी कनेक्शन काट दिए। 15 अफराद को गिरफ्तार कर लिया जबकि मुतअद्दिद अफराद के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी गई। सिटी 1 फीडर जिस पे हम अपनी तरफ से कोशिश करें और उनको हमने काफी हद तक मेंटेन किया हुआ है, लेकिन अगर सिटी 5, सिटी 4, कैंट 1, अमानदी फीडर, ये जितने भी कैंट और सिटी के फीडर्स है तो यहाँ पे 80-85% कोंडा है। कोंडा कल्चर इस हद तक बढ़ चुका है कि हमारे पास रिसोर्सेज इतने नहीं रहे कि हम अब 100 में से 85% लोगों के कोंडे उतार सके। वो भी हम स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन इंतजामिया को क्योंकि भी मुश्किल आ रही है वापडा की वजह से, लोग सड़कों पे निकल आ रहे हैं, ट्रिपिंग की वजह से, लोड शेडिंग की वजह से। एक्सीएन बन्नू का कहना था कि अवाम कुंडे से इज्तिनाब करे। कुंडे से ग्रिड ओवरलोड होकर बिजली की ट्रिपिंग शुरू हो जाती है जिससे अवाम को भी नुकसान होता है। बिजली हुकूमत बनाती है इन्हीं अवाम के लिए और इन्हीं अवाम के टैक्स के पैसे से इनको बिजली बना के देते हैं। अवाम के लिए हमारा यही पैगाम है कि आप कोशिश करें कुंडा जो कल्चर है इसका खात्मा करेंगे तो इंशाअल्लाह वापडा के हुकाम जो है वो आपको 24 घंटे बिजली मुहैया। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि अवाम को कुंडा कल्चर खत्म करना होगा तब लोड शेडिंग का खात्मा भी हो सकता है। कैमरा टीम के हमरा सलमान खान, सच टीवी, बन्नू। कमालिया में सूबाई वजीर बराए वुमन डेवलपमेंट आशफा रियाज पतियाना की काविशों से यूनिवर्सिटी ऑफ कमालिया के लिए 1 अरब रुपए के फंड की मंजूरी पर शहरियों की जानिब से इजहार तशक्कुर रैली निकाली गई। इसी पे रिपोर्ट करेंगे कमालिया से असद राजपूत। कमालिया में सूबाई वजीर बराए वुमेन डेवलपमेंट मोहतरमा आशफा रियाज फतेहाना की काविशों से यूनिवर्सिटी ऑफ कमालिया के लिए 1 अरब रुपए की फंड की मंजूरी करवाने पर शहरियों की जानिब से इजहार तशक्कुर रैली निकाली गई। रैली रेलवे फाटक से बरास्ता थाना मोड़ कमेटी चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। शुरका ने सूबाई वजीर पर फूलों की पत्तियां निछावर की और शानदार इस्तकबाल किया। इस मौके पर सूबाई वजीर का सच न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था, हम जितना भी अपने वजीर आजम पाकिस्तान और वजीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करें वो कम है कि उन्होंने जो हमारी कमालिया यूनिवर्सिटी में बनाने का जो हमें उन्होंने वादा था वो पूरा किया है। हम उनके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। मोहतरमा आशफा रियाज फतेहाना का कहना था ये मंसूबा बड़ी कोशिशों के बाद पास करवाया है। चाहते हैं कि कमालिया शहर में तालीमी लिहाज से तरक्की याफ्ता शहरों में शुमार हो। बाद अज़ां चेयरमैन मार्केट कमेटी चौधरी फैसल किजाफी ने रैली के शुरुआत से किताब के दौरान कहा कि यह मंसूबा शहर की आने वाली नस्लों के लिए मशले राह साबित होगा। असद राजपूत, सच न्यूज टीवी, कमाली। सोहावा में महकमा ज़राअत की जानिब से काश्तकारों में किसान कार्ड तकसीम करने का आगाज कर दिया गया। किसान कार्ड से काश्तकार क्या क्या फायदे उठा सकते हैं ये देखेंगे साजिद महमूद की रिपोर्ट में। महकमा ज़राअत की जानिब से सोहावा में काश्तकारों में किसान कार्ड तकसीम करने की तकरीब मुनक्कद की गई। बड़ी तादाद में काश्तकारों ने शिरकत की। किसान कार्ड से काश्तकारों को तेज तरीन सब्सिडी मिलेगी। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का जो इनिशिएटिव है कि किसानों की बड़ा भरपूर मदद की जाए बर वक्त और शफाफ तरीके से सब्सिडी के हवाले से, तो ये किसान कार्ड जिन लोगों को अप्लाई करवाए गए थे वो जो यहाँ वसूल हुए उन सबको ये कार्ड अपना डिलीवर किए गए हैं। किसान कार्ड से काश्तकारों को सब्सिडी के साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से
آسان قرضے بھی فراہم کیے جائیں گے جس سے کاشتکاروں کو فصلیں کاشت کرنے میں آسانی ہوگی۔ ساجد محمود امان، سچ نیوز، سہاوا۔ رحیم یار خان، صادق آباد اور لیاقت پور کی 4 نہروں میں 20 سے 60 فیٹ شگاف پڑ گئے۔ محکمہ آبپاشی کے مطابق شگاف ترنڈا نہر، فقیرہ نہر، ملوک نہر اور 3 آر کینال میں پڑے، جس سے سینکڑوں ایکڑ پر کاشت فصلیں زیریاب آ گئیں اور کچے مکانات کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ مقامی افراد اور آبپاشی کا عملہ امدادی کاموں میں مصروف ہیں۔ حالیہ بارشوں سے جہاں گرمی کی شدت میں کمی ہوئی ہے، وہاں فصلوں پر اس کے منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ عارف آلہ میں مکئی کی فصل تباہ ہو گئی ہے۔ نذیر احمد کھرل رپورٹ کریں گے۔ حالیہ بارشوں سے گرمی کا زور تو ٹوٹ گیا، مگر عارف والا اور اس کے گرد و نواح میں مکئی کی فصل بری طرح متاثر ہوئی، جس کی وجہ سے منڈیوں میں مکئی کی قیمت میں بے پناہ کمی دیکھنے میں آئی۔ سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کسانوں کا کہنا تھا، مکی ایسی بیجی ہے جی، مکی تے خرچہ کیتا ہے کلے تے 40,000 روپیہ جی تے 60,000 روپیہ ٹھیکہ جی، تے اے تسی حساب لا لو بھی مکی وانا وچ پئی گلدی ہے۔ ساڈی اگلی مکئی وچے پئی ہے، وہ لیندا کوئی نہیں پیا۔ آڑتی جڑے نے انہاں دے جاننے کو سستا ریٹ لاندے، اگا مہنگی ویچی جاندے، لہذا ریٹ بتایا جائے، آڑتی ریٹ گھٹائی کھڑے، مکی خرید ہی نہیں رہے، کوئی آندہ گلی، کوئی آندہ ڈیمیج ہے، کوئی کچھ کہندا ہے۔ کسان پہلے بھی بدحال تھے، مکئی کی فصل پر ہونے والے اخراجات بھی پورے کرنے سے مشکل ہو گئے ہیں۔ کسانوں نے حکومت سے مکئی کی امدادی قیمت مقرر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ بارشوں سے کسانوں کا پہلے ہی برا حال ہو چکا ہے، گورنمنٹ کو چاہیے کہ مکئی کی امدادی قیمت طے کرے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نذیر احمد کھرل، سچ ٹی وی، عارف والا۔ چلاس میں تتا پانی کے مقام پر رات گئے ہونے والی لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ کر ٹرک دب گیا۔ ملبے تلے دب کر 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ملبے تلے دبنے والے ٹرک سے 2 لاشیں نکال کر انہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال چلاس منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق افراد کا تعلق بالاکوٹ اور ٹیکسلا سے ہے۔ لینڈ سلائیڈنگ کے باعث چلاس تا گلگت روڈ بلاک ہے۔ متاثرہ علاقے میں ریسکیو آپریشن بھی جاری ہے۔ گجرانوالہ میں 11 سالہ بچی کو زیادتی کے بعد قتل کر دیا گیا۔ واقعے کے خلاف مقامی افراد نے تھانہ قلعہ دیدار سنگھ کے باہر احتجاج کیا ہے۔ پولیس کے مطابق بچی کو زیادتی کے بعد گلا دبا کر قتل کیا گیا۔ مقتولہ بچی کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب نے افسوسناک واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے RPO گجرانوالہ سے رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ہدایت کی کہ واقعے میں ملوث ملزم کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ مظفر گڑھ میں سورج آگ برسانے لگا۔ گرمی کے 27 شہریوں نے سوئمنگ پولز کا رخ کر لیا ہے۔ رپورٹ کریں گے محمد اجمل۔ مظفر گڑھ میں سورج آگ برسانے لگا۔ گرمی کی شدت میں اضافے سے شہری نڈھال ہو گئے۔ آگ برساتے سورج کی تپش سے بچنے کے لیے گرمی کے 27 شہریوں نے سوئمنگ پولز کا رخ کر لیا۔ شہری گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے سوئمنگ پولز میں نہا کر سکون محسوس کر رہے ہیں اور سوئمنگ پولز مالکان ٹیمپریچر چیک کرنے کے بعد سوئمنگ پولز میں انٹری کی اجازت دے رہے ہیں اور کورونا SOPs کو بھی فالو کیا جا رہا ہے۔ شہری جہاں گرمی سے بچنے کے لیے سوئمنگ پولز میں نہا رہے ہیں، وہاں ٹیوب پر تیر کر اور سوئمنگ پول میں جمپنگ کر کے انجوائے بھی کر رہے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اجمل، سچ نیوز، مظفر گڑھ۔ پشاور سے تعلق رکھنے والی پاکستان آرمی کی کھلاڑی نمرا کیل نے خواتین اسکواش ٹورنامنٹ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ نمرا کیل کہتی ہیں کہ جیت کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے ملک اور قوم کا نام روشن کروں گی۔ عدنان شاہد رپورٹ کریں گے۔ قمر زمان سکواش کمپلیکس میں پہلا خواتین سکواش ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ سکواش کے فائنل ٹاکرا KP نمبر 1 کومل خان اور پاکستان آرمی کی کھلاڑی نمرا عقیل کے درمیان ہوا۔ بیسٹ آف 5 گیم میں نمرا نے KP نمبر 1 کی کھلاڑی کومل کو شکست سے 2-4 کر دیا۔ جب ٹورنامنٹ سٹارٹ ہوا تھا تو میں نے یہی کہا تھا ایز اے ٹاپ سیٹ آف ٹورنامنٹ میں اپنی پوزیشن برقرار رکھنے کی کوشش کروں گی۔ حالانکہ ہر پلیئر اپنی محنت کرتا ہے اور ہر کسی کو اپنی محنت کا صلہ ملتا ہے۔ میں نے جتنی محنت کی میں نے اپنی پوزیشن برقرار رکھی اور انشاءاللہ میری کوشش ہے آگے جتنے بھی ٹورنامنٹس آنے والے ہیں ان میں بھی میں اپنی پوزیشن یہی رکھوں۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی سیکرٹری ہائر ایجوکیشن داؤد خان تھے، جن کا کہنا تھا کہ اس قسم کے ٹورنامنٹ سے کھلاڑیوں کے گیمز میں مزید بہتری آئے گی۔ کے بعد یہ خواتین کے لیے چیمپئن شپ کا انعقاد کیا ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جو پلیئرز آلریڈی کھیل رہے تھے ان کو مواقع نہیں مل رہے تھے، ایسے ٹورنامنٹس میں ان کا ایکسپوجر بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ وہ آگے جا کے نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کی چیمپئن شپ میں حصہ لیں۔ طویل عرصے کے بعد ٹورنامنٹ کرانے کا مقصد کھلاڑیوں کو کھیلوں کی سرگرمیوں کی طرف دوبارہ راغب کرنا ہے۔ کیمرامین اسد عابد کے ساتھ عدنان شاہد، سچ ٹی وی، پشاور۔
खैबर पख्तूनख्वा कुदरती हुस्न से माला माल है। दरियाए पंचकोड़ा के किनारे मौजूद सयाहती मकाम छोटा कुमराट की सैर करा रहे हैं। रहमतुल्लाह स्वाति अपनी इस रिपोर्ट में। ये मनाजिर दरिया पंचकोड़ा के किनारे सियाती मुकाम छोटा कुमराट के है, जो जिले हेडक्वार्टर तिमरगरा से सिर्फ 5 मिनट की मसाफत पर अषाढ़गढ़ के मुकाम पर वाक़या है। गन्ने दरख्त, सरसब्जी आबशारी और दरिया के परलुत्फ मनाजिर हर किसी की दिल खींच लेते हैं और हर कोई यहाँ के दिलपरिद मनाजिर अपने मोबाइल कैमरों से महफूज बनाते हैं। जबरदस्त जगह है, सब लोग आए हुए बच्चों के साथ। तो गवर्नमेंट से हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि आप लोग आइए इधर, इसका विजिट करें और फिर इसके लिए कुछ खास बंदोबस्त। ये बहुत अच्छी जगह है, ठंडी जगह है, लेकिन हुकूमत को चाहिए कि इस एक ब्रिज का इंतजाम करे और फैमिली स्पॉट्स बनाए। छोटा कुमराट आने वाले अफराद न सिर्फ अपने लिए मुख्तलिफ किस्म के पकवान तैयार करते हैं, बल्कि दरिया पंचकोड़ा में खूब नहाते और किश्तिराने से दिल बहलाते हैं। इंतजामिया बुनियादी सहूलत फराहम करें तो ये इलाका सयाहों को मस्कन बन जाएगा। कैमरा टीम के साथ रहमतुल्लाह स्वाति, छोटा कुमराट, लोअर दीर। माड़ी इंडस मियांवाली में कब्रिस्तान की जमीन पर कब्जे के खिलाफ इलाके के समाजी शख्सियत एजाज खान जाजी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका क्या कहना था, ये जानेंगे जाहिद अब्बास की रिपोर्ट में। माड़ी इंडस मियांवाली में इलाका की समाजी शख्सियत एजाज खान जाजी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि माड़ी इंडस में कब्रिस्तान की जमीनों पर कब्जा करके इनमें रद्द-ओ-बदल किया जा रहा है। हुकाम इसके खिलाफ सख्त एक्शन लें। कब्रिस्तान के रकबे और सरकारी रकबों में हेर फेर हो रहा है और जेली इंतकाल चढ़ाकर तो उस वक्त के पटवारी मियाँ इस्तेमाल के पटवारी मियाँ मोहम्मद ने एक रिपोर्ट डीसी साहब को दी कि कब्रिस्तान का रकबा और सरकारी रकबा बदस्तूर अपनी जगह पर कायम है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीक शुरका का भी कहना था कि महकमा कब्रिस्तान की जमीन को चेक करे और अगर कोई नाजायज कब्जा कर रहा है तो इसके खिलाफ सख्त एक्शन ले। कैमरामैन यासिया के साथ जाहिद अब्बास, सच न्यूज, मियांवाली। सनानवा के एहसास कफालत सेंटर्स पर रिटेलर्स की जानिब से मुबैना तौर पर रकम की कटौती की जाने लगी है, जबकि इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। रिपोर्ट करेंगे मुनीर हुसैन। सिनावा में एहसास प्रोग्राम के तहत चलने वाली किस्तों में बड़ी करप्शन का इंकशाफ। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल में बैठे रिटेलर्स पैसे निकलवाने वाले आने वाली खातून से 500 से 1000 रुपए तक कटौती की जा रही है। जो खातून 500 दे रही है उसी को ही पैसे दिए जा रहे हैं। मकामी इंतजामिया की मिली भगत से रिटेलर ने आवाम को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। हर कोई मखलूक ही बैठे 500 रुपया कट्टे बने तो तरीका ये बाल निकल धोपते चाहिए 500 रुपया कहते करो भाई कट्टे पर। असिस्टेंट कमिश्नर कोटादू का कहना है कि जो रिटेलर्स पैसे काट रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। एहसास कफालत के तहत मिलने वाली रकम पर कटौती पर खवातीन सरापा एहतजाज हैं। खवातीन ने गवर्नमेंट से मुतालबा किया है कि एहसास सेंटर पर मौजूद रिटेलर्स को पूरी रकम देने का पाबंद किया जाए। मुनीर हुसैन, सच न्यूज, सिनावा। सखी सरवर में लेस ठेकेदारों और महकमा मादनियात की मिली भगत से चेक पोस्ट बनाकर ट्रकों से ओवर चार्जेस वसूल किए जाने लगे हैं। रिपोर्ट करेंगे तौकीर हैदर बलूच। डेरा गाजी खान सखी सरवर में ठेकेदार सफदर चीमा, जो खुद को स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही का पार्टनर कहता है, और मुजाहिद सोमरो वगैरह ने महकमा मादनियात के मुलाजमीन की मिली भगत से सखी सरवर नदी से रेत, सबेस वगैरह गैर कानूनी तौर पर उठा रहे हैं, जबकि हबीबाबाद सखी सरवर कोटा रोड पर गैर कानूनी चेक पोस्ट लगाकर और ट्रक ड्राइवर से अपनी मर्जी के मुताबिक भत्ता वसूली कर रहे हैं। चीमे नाम दा एक बंदा है गुजरात दा लगड़ जा बंदा ओ परवेज इलाही को बदनाम की बैठे 15 साल तू, इसके बायस कौमी शाहरा ब्लॉक होने से आए रोज हादसा मामूल बन गए हैं। इंसानी जाने और लोगों की माली नुकसान हो चुका है। वजीर आला पंजाब से करप्ट माफिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन नासिर सोमरो के साथ तौकीर हैदर बलोच, सखी सरवर, डेरा गाजी खान। मनानवाला में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर खयात तारड़ और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा ने मनानवाला में नए कायम किए जाने वाले एराजी रिकॉर्ड सेंटर का दौरा किया और इंतजामात का जायजा भी लिया है। रिपोर्ट करेंगे मियां शेर मोहम्मद सरगर। मानावाला में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर हयात तारड़ और डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा का मानावाला में नए क्याम होने वाले अराजी रिकॉर्ड सेंटर का दौरा। पटवारी कल्चर खत्म कर दिया गया, जमीन की फर्द को इंतहाई आसान बना दिया गया। कल्चर को बदलने के लिए जो हुकूमत कोशां है तो उसके अंदर इस कल्चर को बदलने में
صف سے کرسی پہ بٹھانے کا بہت اہم رول ہے. عوام کو زمین کی فرد کے لیے شیخپورہ یا فروخاباد نہیں جانا پڑے گا. نئے پاکستان میں پٹواری زمین پر صف بچھا کر نہیں بلکہ کرسی پر بیٹھ کر کام کرے گا. پٹواری کلچر کے خاتمے سے عوام کی مشکلات ختم ہو گئی ہے. جدید کمپیوٹرائز سسٹم سے فرد اور زمین کی انتقال سے فراڈ اور دھوکہ دہی کا بھی خاتمہ ہو گیا ہے. میاں شیر محمد زرگر، نمائندہ سچ نیوز، ماناوالا. ریجنل پولیس آفیسر گجرانوالہ نے حافظ آباد کا دورہ کیا اور مختلف تھانوں کا ریکارڈ چیک کیا. ظفر اقبال رپورٹ کریں گے. ریجنل پولیس افیسر گجرانوالہ عبدالکریم نے ڈسٹرکٹ حافظ آباد کا دورہ کیا. ڈی پی او آفس آمد پر ڈسٹرکٹ پولیس افیسر محمد معصوم نے آر پی او گجرانوالہ کا استقبال کیا. اس موقع پر پولیس کے چاکم چوبند دستے نے آر پی او کو سلامی پیش کی. آر پی او گجرانوالہ نے شہریوں کے بیٹھنے کے لیے بنائے گئے نصر اللہ ویٹنگ ایریا اور ناصر خان کانفرنس روم کا بھی افتتاح کیا. آر پی او گجرانوالہ نے ڈی پی او آفس میں ضلع بھر کے ڈی ایس پیز اور ایس ایچ او سے میٹنگ کی، جس میں انہوں نے سیکورٹی اور جرائم کے خاتمے کے متعلق اہم امور پر زیر بحث لا کر مناسب احکامات جاری کیے. آر پی او نے میٹنگ میں ایس ایچ اوز کے زیر تفتیش مقدمات کو بر وقت میرٹ پر کرنے کی ہدایت کی، جبکہ ملزمان و اشتہاری ملزمان کو فوری گرفتاری کے لیے احکامات جاری کیے. بعد ازاں آر پی او گجرانوالہ نے مختلف تھانوں کا وزٹ کیا. وزٹ کے دوران آر پی او گجرانوالہ نے تھانوں کا ریکارڈ اور فرنٹ ڈیسک اور حوالات کو چیک کیا. حوالات کی سیکورٹی کے لیے لگائے گئے سی سی ٹی وی کیمرے بھی چیک کیے. حوالات میں بند قیدیوں سے ان کی گرفتاری کے بارے میں بھی دریافت کیا. کیمرامین وارث علی خان کے ساتھ زوار ظفر اقبال، سچ نیوز، حافظ آباد. ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے علی پور میں ریسکیو 1112 کی جانب سے دریائے سندھ اور چناب میں ماک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف محکموں نے حصہ لیا. پرویز اقبال رپورٹ کریں گے. پنجاب ایمرجنسی سروسز ریسکیو 1122 علی پور دوآبا فاؤنڈیشن خانگڑھ دویمہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن WHH کے پروگرام BDRP کے تحت ممکنہ سیلاب کے پیش نظر دریائے سندھ اور چناب کے سنگم سرکی کے مقام پر موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا، جس میں محکمہ ریسکیو 1122، محکمہ ہیلتھ، محکمہ لائف اسٹاک، محکمہ زراعت اور دیگر اداروں کے سربراہان اور عملہ نے شرکت کی. میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ایسی بھی اشیاء استعمال جیسا دیتے ہوئے جن تو فوری تو جان ہی بچا سکیں تے جڑی ٹریننگ ہے خاص ہوتے اے بڑی اہم شے تاکو اے گاہے بگائے وقتی طور جہاں تک ضرورت ہوئے اے تاکو ٹریننگ دیتی ونجے. لنگروا ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی طرف سے فراہم کردہ ایمرجنسی رسپانس کٹ سیلابی علاقوں کے لیے اثاثہ ثابت ہوں گی. موک ایکسرسائز میں ڈوب جانے والے سیلاب میں پھنسے لوگوں کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کرنے اور زخمی افراد کو بروقت طبی امداد کر کے شفٹ کرنے کے عمل، تیراکی کے ذریعے جان بچانے کے عمل ریہرسل کی گئی، جس میں شرکاء نے بے حد سراہا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ پرویز اقبال، سچ نیوز، علی پور. مردان پولیس نے جرائم پیشہ افراد کے گرد گھیرا تنگ کر دیا. ضلع بھر میں آئس نشے سے بچاؤ کے لیے خصوصی مہم کا آغاز کر دیا گیا. منظور حسین رپورٹ کریں گے. مردان پولیس نے جرائم پیشہ افراد کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا. ضلع بھر کے مجرمان اشتہاریوں، اجرتی قاتلوں، خوری اور جنسی جرائم میں ملوث افراد کا ڈیٹا مکمل کر لیا. 570 کے شناختی کارڈ، 233 کے پاسپورٹ اور 177 مجرمان اشتہاریوں کے بینک اکاؤنٹ بلاک کر دیے. قبضہ مافیا ہے، اس کے علاوہ جو سود میں لوگ ملوث ہیں، اور یہاں پر مردان میں ایک خاص کر اجرتی قاتل جو ہیں وہ یوز ہوتے ہیں مرڈرز کے لیے خاص کر، تو ان سب کی لسٹیں ہم نے پہلے مرتب کی اور ان کو پھر ہم نے اپنے دیگر جو ہمارے انٹیلیجنس ایجنسی ان سے بھی ہم نے ان کو ویٹ کرایا. مردان پولیس نے آئس نشہ سے بچاؤ کے لیے ضلع بھر میں خصوصی کمپین کا آغاز کر دیا. تعلیمی اداروں کے گردنواہ میں آئس فروشوں کے خلاف کارروائیوں کے لیے پولیس کی اسپیشل اسکواڈ تشکیل دی گئی. اس میں ہماری ایجوکیشنل ٹیمز بنی ہے، 5 ہماری ایجوکیشنل ٹیمز ہیں ہر سرکل کے لیول کے اوپر، اور اس کے ساتھ DSP ہیں، اور اس کے ساتھ ہمارے جو پڑھے لکھے ہمارے لڑکے ہیں وہ اسکولوں اور کالجز میں ان کے اساتذہ کے ساتھ مل کر اسٹوڈنٹس کو انگیج کریں گے. مردان پولیس نے 15 اجرتی قاتلوں، 103 جنسی جرائم میں ملوث افراد، 33 سودخوروں اور 75 لینڈ مافیا میں ملوث عناصر کے پرسنل فائلیں بھی تیار کر لی ہیں. منظور حسین، سچ ٹی وی، مردان. ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن بھکر کی جانب سے نئے تعینات ہونے والے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری محمد اقبال کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ججز سمیت وکلاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی ہے. ناصر عباس بلوچ رپورٹ کریں گے. ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن بکر کی جانب سے بکر میں نئے تعینات ہونے والے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری محمد اقبال چدڑ کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب منعقد کی گئی، جس میں ماتے ججز سمیت وکلاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی. چودھری محمد اقبال چدڑ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بینچ اور بار ایک گاڑی کے 2 پہیے ہیں جو سائل کو منزل مقصود تک پہنچاتے ہیں. وہ بار بینچ جو ہے یہ ایک اولڈ سلوگن ہے
کہ جی ہم ایک ہی چیریٹ کے دو ویلز ہیں, چلتے ہیں, یہ چلنا ہے. ہمارے جو بھی سٹیک ہولڈر ہے, جو ہمارا کلائنٹ ہے سب سے بڑا سٹیک ہولڈر, اس کے لیے سارے ہم سپورٹنگ ویلز ہیں. بار روم پہنچنے پر صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے معزز مہمان کا استقبال کیا. اس موقع پر جنرل سیکرٹری شیخ اورنگزیب ایڈوکیٹ اور صدر راشد خان ایڈوکیٹ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بار روم تشریف لانے پر معزز مہمان کا شکریہ ادا کیا. بار کا تعلق ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بکھر بار پنجاب کی بہترین باروں میں سے ہے. ہمارے وکلا صاحبان دونوں سائڈ پہ, سول, کرمنل, ایون ریونیو سائڈ پہ انتہائی کمپیٹنٹ. بلا شبہ بینچ اور بار کے باہمی تعاون سے نہ صرف سائلین کو انصاف کی فراہمی میں مدد ملتی ہے بلکہ عدلیہ پر عوام کے اعتماد میں بھی اضافہ ہوتا ہے. کیمرامین شمیلہ شاکری کے ساتھ ناصر عباس بلوچ, سچ ٹی وی, بھکر. خیرپور ٹامے والی میں پنجاب حکومت کا پروگرام خدمت آپ کی دہلیز پر محض فوٹو سیشن تک محدود ہو کر رہ گیا. شہر میں جگہ جگہ لگے گندگی کے ڈھیر انتظامیہ کا منہ چڑھا رہے ہیں. سید مبارک علی شمسی رپورٹ کریں گے. پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح تحصیل حاصل پور اور تحصیل خیرپور ٹامے والی اور قائم پور میں بھی خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام محض فوٹو سیشن تک محدود ہو کر رہ گیا ہے. شہر کے داخلی اور خارجی راستوں سمیت شہر بھر میں جگہ جگہ پڑے گندگی کے ڈھیر انتظامیہ کا منہ چڑھا رہے ہیں. حالیہ بارشوں نے انتظامیہ کی ناکامی کی کلی چاک کر دی ہے. شہر بھر کے گٹر ابل پڑے ہیں اور شہر بھر کی گلیاں جوہڑوں کا منظر پیش کر رہی ہیں. گندگی کے ان ڈھیروں سے تعفن پھیل رہا ہے جس سے علاقہ بھر میں ملیریا سمیت ڈینگی اور دیگر وبائی امراض کے پھیلنے کا خدشہ ہے جس سے شہری پریشان ہیں. شہریوں نے سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے شہر میں گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, جگہ جگہ گندگی پڑی ہوئی ہے, تو یہاں پر مچھر اور مکھیاں جو ہے نا وہ پرورش پا رہی ہیں, تو اس وجہ سے نا جو بیماریاں وہ بڑھ رہی ہیں. تو لہٰذا ہماری اپیل ہے کہ یہاں یہ جو کچرا ہے یہ صاف کیا جائے. شہر میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر ہیں جس سے ماحول میں آلودگی پیدا ہو رہی ہے اور بہت ساری بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مبارک علی شمسی, سچ نیوز. ہواؤں کے سنگ اڑنا ہو, بلندی سے فطرت کے پیشگاہ حسن کا مشاہدہ کرنا ہو, سبز رنگ کی بہار دیکھنی ہو یا اڑن کٹولوں میں بیٹھنے کا خواب پورا کرنا ہو تو پٹریاٹا چلیے. ملکہ کوہسار مری میں واقع پٹریاٹا میں آ کر سیاح فطرت کے سرسبز طلسم میں کھو جائے. علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبر اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ سچ ٹی وی .pk. پر وقت باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سچ ٹی وی.